हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। होप एवरीबॉडी इज़ ओके। मैं बहुत अरसे से ट्रू क्राइम स्टोरीज़ फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड इन उर्दू में करना चाह रही थी, जिनकी हैप्पीली एंडिंग हो चुकी हो और जो केसेस सॉल्व हो चुके हो। और हे वी गो, टुडे दिस इज़ माय फर्स्ट स्टोरी। होप आप सबको बहुत पसंद आएगी। और बिफोर आई गेट ऑन टू इट, मैं आप सबको बताना चाहूँगी कि मेरा मकसद किसी की भी डिसरिस्पेक्ट करना नहीं है जिनके बारे में मैंने इस वीडियो में टॉक किया है, बात की है। और मैंने ये तमाम इंफॉर्मेशन इंटरनेट से गैदर करके इस वीडियो को बनाया है। यू कैन हेयर माई क्रैकिंग वॉइस ऑफ माई नोट्स। देखिए, ये कहानी डेविड और लुईस और इनके 13 बच्चों की है। वो बिल्कुल भी अपने बच्चों की देखभाल नहीं करते थे और इनको तशद्दुद का निशाना भी बनाते थे। ये बच्चे अब गवर्नमेंट की कस्टडी में हैं और बहुत सेफ हैं। इनकी उम्रें 2 से 29 साल तक की हैं। तो स्टार्ट करते हैं वहाँ से जहाँ वो मिले थे। डेविड एंड लुईस पेरिस कैलिफोर्निया में रहते थे। डेविड 23 साल का और लुईस 16-17 साल के दरमियान की एज थी। दोनों का ताल्लुक बहुत मजहबी घराने से था और दोनों की मुलाकात भी चर्च में ही हुई थी। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। लुईस क्योंकि कम उम्र थी तो डेफिनेटली वो एक इलीगल रिलेशनशिप था, इसलिए एट सम पॉइंट दोनों ने घर से भागने का फैसला किया। इनकी फैमिली इनके इस इलीगल रिलेशनशिप के खिलाफ थी। ये दोनों भागकर टेक्सास आ गए। एक चीज़ इन दोनों के बारे में बहुत क्लियर थी और हैरत अंगेज भी थी कि वो लोगों से बहुत खौफज़दा थे, किसी पर ट्रस्ट नहीं करते थे, किसी के साथ कोई बातचीत नहीं करते थे। और ये लोग टेक्सास के बहुत अच्छे इलाके, बहुत अच्छे लोगों के दरमियान में रहते हुए भी किसी से कोई ताल्लुकात नहीं रखते थे। ये एक बहुत ही अजीबो गरीब रवैया था। वो अपने बच्चों को घर में पढ़ाते थे, नेबर्स के साथ बिल्कुल कोई वास्ता नहीं था। बच्चे हर वक्त घर के अंदर रहते थे। इनको हाथों और पाँव से चेन किया जाता था। टॉयलेट जाने की इजाज़त नहीं थी। इन रिज़ल्ट जहाँ पर वो बंदे थे वहीं पर टॉयलेट कर देते थे। यू कैन सी दिस कार्पेट डर्टी स्क्रैचिंग ऑन द वॉल। बच्चे जब भूख से बेहाल होते थे तो दीवारों को ऐसे करके खुरचते थे क्योंकि वो कुछ नहीं कर सकते थे खाने के लिए, और क्योंकि उनको बांधा जाता था सो वो स्क्रैच करते थे। और जब उनको टॉयलेट जाने की ज़रूरत पड़ती थी जहाँ पर वो बंदे होते थे वहीं पे वो टॉयलेट कर लेते थे। इनको साल में सिर्फ एक शावर की इजाज़त थी और दिन में एक दफ़ा खाना मिलता था। सब बच्चे अपनी उम्र से इतने छोटे लगते थे, लाइक 13 साल का बच्चा 7-8 साल का बच्चा लगता था। बच्चे खाने पीने की चीज़ों को हाथ भी नहीं लगा सकते थे और अगर वो भूख से बेहाल होकर कुछ मांगने के लिए या कुछ खुद लेने की कोशिश करते तो बहुत पिटाई होती। बच्चों के खिलौने खरीदे जाते थे लेकिन इनको खेलने के लिए कभी नहीं दिए जाते थे। पैकिंग के अंदर सजा दिए जाते थे उनके सामने। वो उसको हाथ नहीं लगा सकते थे, उनके साथ खेल नहीं सकते थे। 2 दफ़ा वो बच्चों को अच्छे से ड्रेस्ड करके डिज़नीलैंड लेकर गए और वो हैप्पीली पिक्चर्स जो है वो फेसबुक पे पोस्ट की। उनकी फैमिली को यही लगता था कि वो बहुत हैप्पीली रह रहे हैं, उनकी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो अपनी फैमिली के साथ क्लोज रिलेशनशिप पसंद नहीं करते थे। किसी का आना जाना, किसी से मिलना, इवन फैमिली में भी नहीं थे पसंद करते। सो बस पूरी ज़िंदगी में 2 दफ़ा बच्चे घर से बाहर निकले, वो भी डिज़नीलैंड के लिए। सो वो जब वो डिज़नीलैंड गए वो बहुत अनकंफर्टेबल थे क्योंकि उन्होंने कभी बाहर का माहौल देखा ही नहीं था। बाहर की दुनिया के बारे में उनको कुछ मालूमात ही नहीं थी। बच्चों को कभी भी डॉक्टर के पास भी नहीं लेकर जाते थे और डेंटिस्ट के पास तो कभी भी नहीं लेकर गए। बच्चों को दिमागी तौर पर मुकम्मल कंट्रोल में रखा गया और इनको बाहर की दुनिया बारे में कोई मालूमात नहीं थी, नॉट एट ऑल। बच्चों को मूवीज़ और देखने के बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन उनको एक चीज़ की इजाज़त थी कि वो जर्नल्स लिख सकते थे। सो वो टन्स एंड टन्स जर्नल्स लिखते थे और अब इन्वेस्टिगेटर्स इन जर्नल्स को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो जान सकें कि इनके साथ क्या हो रहा था। इस कैद के ज़माने में इनकी जहनी हालत क्या थी, वो क्या महसूस करते थे जब उनको भूखा रखा जाता था, जब उनकी पिटाई की जाती थी, कैसे उन्होंने अपनी इन फीलिंग्स को डिस्क्राइब किया है। एक नेबर ने बताया जो कि लेट नाइट रात के 3-4 बजे जॉब ख़त्म करके घर आता था,
اس نے بتایا کہ وہ یہ دیکھتا تھا کہ اس ٹائم پہ بچے ایک قطار میں ایک دوسرے کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے سر جھکائے سیدھا مارچ کر رہے ہیں، کچن سے لاؤنج، لاؤنج سے کچن، اپ اسٹیئر سے ڈاؤن اسٹیئر، ڈاؤن اسٹیئر سے اپ اسٹیئر۔ اس نے کہا کہ اس کو یہ بہت عجیب لگا کہ اس نے کبھی بچوں کو دن میں باہر نہیں دیکھا، لیکن اس وقت یہ بچے مارچ کر رہے ہیں اور بالکل ادھر ادھر نہیں دیکھ رہے۔ اس کو بہت عجیب لگا، لیکن اس کے ذہن میں کبھی بھی نہیں آیا کہ وہ پولیس کو کال کرے۔ پھر ایک اور نیبر نے بتایا کہ وہ ایک دفعہ ان کے گھر گئی، وہ ڈور نوک کرتی رہی لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ پھر اس نے ونڈو سے دیکھا ایک چھوٹا بچہ کھیل رہا تھا اکیلا، لیکن کوئی بھی اراؤنڈ نہیں تھا، کوئی بھی بڑا اس کے اراؤنڈ نہیں تھا، وہ اکیلا کھیل رہا تھا ان اٹینڈڈ۔ اس کو یہ بہت عجیب لگا، لیکن سٹل اس کے ذہن میں خیال نہیں آیا کہ وہ پولیس کو کال کرے۔ ان سب حالات میں 29 ایئرز گزر گئے اور ان کی ایک بیٹی نے ایک دن کھڑکی کھلی پا کر، جب کوئی اراؤنڈ نہیں تھا، اس کو موقع ملا اور وہ کھڑکی سے باہر گئی۔ اس نے پبلک فون بوتھ سے پولیس کو کال کیا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ پولیس کا یہ نمبر ہے، اور اس نے ان کو بتایا کہ وہ اس طرح کھڑکی سے بھاگ کر آئی ہے اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے 12 بہن بھائی اور ابڈکٹیڈ ہیں بائی ان کے پیرنٹس۔ اور پھر پولیس نے ریڈ کر کے 14 جنوری 2018 میں ان سب کو بازیاب کروایا۔ اس وقت وہ سب ہاسپٹل میں ہیں، سیف ہیں، گورنمنٹ کی کسٹڈی میں ہیں، ان کا پراپر ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، اور امید ہے کہ وہ علاج معالجے کے بعد اس دنیا میں اچھی زندگی گزارنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اور اتنا کچھ، اتنی تکلیف دہ زندگی جو ان کو پتہ بھی نہیں کہ خوشی ہوتی کیا ہے، ایسی زندگی گزارنے کے بعد وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ ان کو اچھی زندگی گزارنے کو ملے، اور ان کے ماں باپ باقی کی اپنی ساری زندگی جیل میں گزاریں گے۔ لوئیس کی بہن ٹریزا اور اس کے چھوٹے بھائی نے بتایا کہ وہ امیجن نہیں کر سکتے تھے، وہ آلویز ان کی اچھی پکچرز فیس بک پہ دیکھ کے تو خوش ہوتے تھے کہ یہ لوگ بہت خوش رہ رہے ہیں، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ایون ٹریزا نے بتایا کہ وہ جب بہت ینگ تھی، اپنے 15-16 سال کی عمر میں، اپنے کالج کے دنوں میں، وہ اپنی بہن کے پاس اس ایریا میں آئی اور کچھ عرصہ ان کے پاس رہی۔ تو اس نے کہا کہ اس نے بہت اپنی بہن اور بہنوئی کا اپنے بچوں کے ساتھ رویہ نوٹس کیا، لیکن اس وقت ان کے 4 بچے تھے، اس کو لگا کہ یہ ان کا پیرنٹنگ سٹائل ہے۔ اسے ان کے اپنے بچوں کے ساتھ برے برتاؤ پر کریپی فیلنگز بھی آتی تھی، لیکن اسے اتنی سمجھ نہیں تھی کہ وہ پولیس کو بتائے، کچھ کرے، کیونکہ وہ خود بہت ینگ تھی۔ لوئیس کی بہن نے یہ بھی بتایا کہ وہ لوگ جس گھر میں رہتے تھے، باہر سے وہ گھر بہت ہیپی فیملی لگتا تھا، ہیپی ہاؤس لگتا تھا، لیکن ان سائڈ اس کو اور لوئیس کو ایوری ڈے سیکشول ابیوز کا نشانہ بنایا جاتا تھا، اور ان کی ماں خود انہیں ان کے گرینڈ فادر کو پیش کرتی تھی سیکشول ابیوز کے لیے، اور گرینڈ فادر ان کی ماں کو پیسے دیتا تھا بدلے میں۔ تو یو کین امیجن کہ لوئیس کے اس برے برتاؤ کی وجہ اس کا اپنا بچپن میں ابیوز ہونا بھی ہو سکتا ہے، اور وہ اپنے بچوں کو اس بری دنیا سے بچاتے بچاتے خود ان پہ ظلم کرنے کی وجہ بن گئی۔ مورل آف دا اسٹوری از کہ جب بھی آپ اپنے ارد گرد کچھ عجیب و غریب اور مختلف ہوتا دیکھیں، ضرور نوٹس دیں، پولیس کو بتائیں، آواز اٹھائیں، شاید اس طرح آپ کسی کی مدد کر سکیں۔ اگر وہ بعد میں غلط بھی نکلے تو پریشان نہ ہو، اٹس اوکے، آپ بس نظر رکھیں، لوگوں کو بتاتے رہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اتنے امیر ترقی یافتہ ملک میں یہ سب ہو رہا تھا اور کسی کو پتہ نہیں چلا، اور یہ تو خوش قسمتی سے ایک کیس تھا جو سب کے سامنے کھل گیا۔ نہ جانے اور کتنے کیسز ہیں، کتنی فیملیز ہیں جو اس طرح کے ظلم و ستم کا نشانہ بن رہی ہیں، لیکن کوئی نہیں جانتا، کوئی ان کی مدد نہیں کر سکتا۔ میری طرف سے آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو آج کی یہ سٹوری اچھی لگے تو کمنٹ کریں اور بتائیں، اگر آپ کچھ مزید سٹوری سننا چاہتے ہیں تو پلیز سبسکرائب مائی چینل، اور میں آپ کے لیے ایک سچی کہانی ڈھونڈنے جا رہی ہوں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے فار ناؤ۔